हेलो एंड वेलकम टू वर्ल्ड एटलस चैनल। आज हम जिस मुल्क की बात करने जा रहे हैं, इस मुल्क ने दुनिया को कुछ बेहतरीन खानों के जायके दिए हैं। इस मुल्क में दुनिया का सबसे छोटा आतिशफिशा है। अगरचे ये मुस्लिम मुल्क नहीं है, मगर इसकी ट्रेन्स में ख़वातीन का अलग डब्बा होता है। और दोस्तों, इस मुल्क की मिर्चें दुनिया में सबसे तेज़ मिर्च समझी जाती है। ये मुल्क दुनिया में ड्रग्स, क्राइम और कार्टेल्स की वजह से भी मशहूर रहा है। आखिरी हिंट से तो आप यकीनन समझ गए होंगे कि हम नॉर्थ अमेरिका के एक मुल्क मैक्सिको की बात कर रहे हैं। Cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मैक्सिको की वजह शोहरत, यहाँ के खाने, यहाँ का कल्चर, यहाँ की मशहूर ट्रैवल डेस्टिनेशंस और मैक्सिको के कुछ हैरत अंगेज हकायक। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, उम्मीद है आप इसे एंजॉय करेंगे। मैक्सिको, जिसे मैक्सिकन मेहिको बोलते हैं, का सरकारी नाम है यूनाइटेड मैक्सिकन स्टेट। वैसे तो ये नाम सिर्फ किताबी ही है, क्योंकि इस मुल्क के रहने वाले भी अपने मुल्क को मेहिको के नाम से ही पुकारते हैं, क्योंकि स्पेनिश में एक्स को एच प्रोनाउंस किया जाता है, इसलिए यहाँ के रहने वाले इसे मेहिको कहते हैं। ये नॉर्थ अमेरिका का एक मुल्क है। इसके नॉर्थ में अमेरिका और साउथ में पैसिफिक ओशन। मैक्सिको 20 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ मुल्क है। एरिया के हिसाब से ये दुनिया का 13वां बड़ा मुल्क है और इसकी आबादी 13 करोड़ के लगभग है। इस तरह ये आबादी के लिहाज से 10वां सबसे बड़ा मुल्क है। यहाँ के 84% आवाम शहरों और 16% आवाम देहात में रहती है। अगर पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो यहाँ आपको 172 लोग पर स्क्वायर किलोमीटर में मिल जाएंगे। दोस्तों, मैक्सिको में कुल मिलाकर 68 जबानें बोली जाती हैं, लेकिन सरकारी जबान एक ही है और वो है स्पेनिश या स्पेनोल। और हैरत अंगेज बात यह है कि स्पेन में भी इतने लोग स्पेनिश नहीं बोलते जितने मैक्सिको में बोलते हैं। स्पेन ने 200 साल तक मैक्सिको पर राज किया है। आज भी बहुत से स्पेनिश लोग मैक्सिको में ही रहना पसंद करते हैं। मैक्सिको में बहुत से लोग स्पेनिश कल्चर को फॉलो करते हैं। यहाँ आपको लगेगा ही नहीं कि आप मैक्सिको में हैं या स्पेन में। जी हाँ, इसकी वजह यही है कि स्पेन ने 16वीं सदी से 18वीं सदी तक मैक्सिको पर हुकूमत की है और इसका असर आज भी आपको मैक्सिको में देखने को मिल जाएगा। मैक्सिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस ने स्पेन का कब्जा खत्म किया और 1821 में मैक्सिको को आज़ादी मिली। आज सितंबर 16 को मैक्सिकन इंडिपेंडेंस डे के तौर पर मनाया जाता है। ये वो तारीख थी जब जंग आज़ादी की शुरुआत हुई। दोस्तों, जब बात आती है खाना खाने की तो मैक्सिको का कोई मुकाबिल नहीं है। जी हाँ, इस मुल्क ने दुनिया को खाना खाना सिखाया है। इस मुल्क ने कुछ ऐसे फ्लेवर्स ईजाद किए हैं जिसकी वजह से जायके के मामले में इस मुल्क का कोई मुकाबिल नहीं है। और इसकी वजह इस मुल्क का ऐसे खाने बनाना है जो सबसे हटकर हों। इसीलिए यहाँ का खाना पूरी दुनिया में मशहूर है। अगर आप स्पाइसी डिशेस के शौकीन हैं और रग़बत से खाते हैं तो आपको ये जानकर खुशी होगी कि मैक्सिकन बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाने पसंद करते हैं। यहाँ की मिर्चें इंतहाई तेज़ हैं। यहाँ की चिली दुनिया भर में मशहूर है और तकरीबन हर खाने में ही सखावत के साथ इस्तेमाल की जाती है। मिर्चों के साथ साथ ये मुल्क नमक का भी बेदरेग इस्तेमाल करता है। नमक के इस्तेमाल के हिसाब से ये दुनिया में पहले नंबर पर है। ये मुल्क सालाना 75 लाख टन नमक का इस्तेमाल करता है। क्या आपको मालूम है कि पॉपकॉर्न कहाँ की इजाद है? जी हाँ दोस्तों, पॉपकॉर्न 9000 साल पहले मैक्सिको ने ही पहली बार बनाना शुरू किए थे। मगर सिर्फ स्पाइसी और नमकीन डिशेस ही यहाँ की पहचान नहीं, बल्कि दुनिया का मशहूर तरीन सीजर सैलेड भी मैक्सिको की ही देन है। टैकोस और पिकांते भी मैक्सिको ने ही दुनिया में मुतारफ कराया। और इसके साथ साथ चॉकलेट की इब्तिदा भी मैक्सिको में ही हुई, जहाँ हजारों साल कबल अस्तेका और मियान ने पहले असाई पौधे की काश्त की थी। उन्होंने आम तौर पर इसे मशरूबात के लिए इस्तेमाल किया था और उसकी फलियों को वो बतौर करेंसी इस्तेमाल करते थे। खाने के साथ पीने की बात भी करता चलूं, जानते हैं कौन सा मुल्क सबसे ज्यादा बियर एक्सपोर्ट करता है?
جی ہاں دوستو، وہ ملک کوئی اور نہیں بلکہ میکسیکو ہی ہے۔ یہاں کے بیئر برانڈز ورلڈ فیمس ہیں۔ یہاں کی اکانومی کا ٹھیک ٹھاک حصہ بیئر کی ایکسپورٹ سے جڑا ہوا ہے، اور بیئر کے علاوہ میکسیکن کوکا کولا کے بھی اتنے ہی شوقین ہیں۔ دنیا بھر میں سب سے زیادہ کوکا کولا میکسیکو میں پی جاتی ہے۔ یہاں اوسطاً ہر میکسیکن سالانہ 163 لیٹر کوکا کولا پی جاتا ہے۔ جی ہاں، 163 لیٹر سالانہ، یعنی تقریباً آدھا لیٹر روزانہ۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس ملک کو لینڈ آف جیگوار بھی کہا جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس ملک میں سب سے زیادہ جیگوار پائے جاتے ہیں، اور یہاں جیگورز کو پراپر پروٹیکشن بھی دی جاتی ہے۔ میکسیکو دنیا بھر میں الیکٹرانکس مارکیٹس کی وجہ سے بھی مشہور ہے، اور یہ دنیا کی بڑی الیکٹرانکس رکھنے والا چھٹا بڑا ملک ہے۔ اور یہاں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کلر ٹی وی بھی ایک میکسیکن کی ہی ایجاد ہے۔ ایک اور چیز جو میکسیکو میں بہت عام ہے وہ ہے بھوتوں پر یقین۔ یہاں کے لوگوں کا ماننا ہے کہ آپ کسی روح کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں، اور یہاں پر رات کو جنتر منتر کا کام زوروں سے چلتا ہے۔ کئی بار آپ کو یہاں کا ماحول ڈراؤنا بھی لگ سکتا ہے۔ دوستو، اگر یہاں کی اکانومی کسی چیز پر ٹکی ہوئی ہے تو وہ ہے ٹورزم۔ جی ہاں دوستو، یہاں ہر سال ایک بڑی تعداد میں سیاح آتے ہیں چھٹیاں بتانے کے لیے۔ یہ ملک بہت خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ کافی سستا بھی ہے۔ دنیا بھر کے سیاح میکسیکو میں گھومنے آتے ہیں اور کم سے کم پیسوں میں چھٹیاں انجوائے کر کے چلے جاتے ہیں۔ آپ سیاحوں کی اس ملک میں دلچسپی کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ سال 2019 میں 45 ملین لوگوں نے اس ملک کا وزٹ کیا۔ ٹورزم کے معاملے میں یہ دنیا کا 7واں بڑا ملک ہے۔ یہاں یونیسکو کی 30 ورلڈ ہیریٹیج سائٹس موجود ہیں۔ دوستو، ایل اینجل کا سائن آپ کو یہاں کے دارالحکومت میکسیکو سٹی میں دکھ جائے گا، جو یہاں کی آزادی کا نشان ہے۔ یہ اسٹیچو 150 فیٹ لمبا ہے اور اسے 1990 میں بنایا گیا تھا۔ میکسیکو سٹی دنیا بھر میں سب سے زیادہ ٹیکسیاں رکھنے والا شہر ہے۔ یہاں تقریباً 1.5 لاکھ ٹیکسیاں چلتی ہیں، مگر یہاں ٹیکسیز مہنگی نہیں ہیں، اسی لیے زیادہ تر سفر کے لیے ٹیکسیز یا رائڈ ہیلنگ ایپس ہی استعمال کی جاتی ہیں۔ میکسیکو امریکہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، مگر یہاں کی فیملی ویلیوز امریکہ سے یکسر مختلف ہیں۔ یہاں کے لوگ خاندانوں کی صورت میں رہتے ہیں، اور خاندان ہی ان کی پہلی پرائیورٹی ہوتا ہے۔ یہ اپنی فیملی کے لیے ہی جیتے اور مرتے ہیں، ہماری ہی طرح، جیسے ہم اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں۔ دوستو، یقیناً جب بھی پیرامڈز کی بات آتی ہے تو سب سے زیادہ ذہن میں مصر کا نام آتا ہے، اور مصر کی وجہ شہرت بھی یہی پیرامڈز ہیں۔ لیکن کیا آپ یہ بات جانتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا پیرامڈ مصر میں نہیں ہے؟ جی ہاں، دنیا کا سب سے بڑا پیرامڈ چولولا ڈی ریواڈاویا میکسیکو میں ہے، اور اس کا نام کوئٹزلکواتل پیرامڈ ہے۔ یہ 177 فیٹ اونچا ہے اور 45 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے۔ اسے 1594 میں بنایا گیا تھا۔ میکسیکو کی موسیقی بہت ڈائیورس ہے، اور اس میں موسیقی کی صنف اور پرفارمنس کی انداز کی ایک وسیع رینج موجود ہے۔ یہ متعدد ثقافتوں سے متاثر رہی ہے، خاص طور پر میکسیکو کی مقامی اور یورپی لوگوں کی ثقافت۔ موسیقی 19ویں صدی میں شروع ہونے والی میکسیکن قوم پرستی کا اظہار بھی کرتی ہے۔ ماریاچی اور رانچیرا میوزک نہ صرف یہاں کے مقامی لوگوں کی پسند ہے، بلکہ دنیا بھر میں اس میوزک کو پسند کیا جاتا ہے۔ میکسیکو میں لوک رقص بھی کافی عام ہے۔ جرابے ٹپاٹیو میکسیکو کے مشہور ڈانس میں سے ایک ہے، شاید یہ اس ملک کا قومی رقص ہے۔ یہ شادیوں کی سیلیبریشنز میں کیا جاتا ہے۔ میکسیکو کی ثقافت بھی یہاں کے میوزک کی طرح بھرپور رنگین اور وائبرنٹ ہے، جو اس کی قدیم تہذیبوں جیسے اسٹیکا اور مایا کے ساتھ ساتھ یورپی نوآبادیات سے بھی متاثر ہے۔ یہ انوکھی اور شاید دنیا کی سب سے دلچسپ ثقافت ہے۔ میکسیکن لوگوں کی روایات اور رسومات مختلف اور ڈائیورس ہیں۔ انہیں اپنے آبائی ورثے پر فخر ہے، اور یہاں کے مختلف علاقوں کے اپنے ثقافتی رواج اور تقریبات ہیں۔ میکسیکو کی منفی وجہ شہرت ڈرگ کارٹلز سے جڑی ہے۔ امریکہ میں ڈرگز کی اسمگلنگ سب سے زیادہ میکسیکو اور کولمبیا سے ہوئی۔ میکسیکو کے شہر جیسا کہ کلیاکان، سینالوا، سونورا اور چیہواہوا ڈرگ کارٹلز کی گڑھ رہے ہیں۔
यहाँ के बदनामे ज़माना ड्रग कार्टल्स में सिनालवा कार्टल और तिजुआना कार्टल शामिल हैं। एल चापो के नाम से तो आप सब वाकिफ होंगे। इसी ने सिनालवा कार्टल को मेक्सिको का सबसे बड़ा कार्टल बनाया। मेक्सिको में कई बहुत खूबसूरत बीचेस हैं। यहाँ का पानी बहुत साफ और शफाफ है, जिसकी वजह से लोग यहाँ आते और साहिल पर अच्छा वक्त बिताते हैं। यहाँ के लोग भी अपने मेहमानों का बहुत अच्छी तरह खैर मकदम करते हैं। इसीलिए अगर कभी मौका मिले तो इस मुल्क की सैर ज़रूर कीजिएगा। जी तो दोस्तों, ये तो थी मेक्सिको के बारे में कुछ दिलचस्प मालूमात। अगर आप मेक्सिको गए हों और हमसे कोई इंटरेस्टिंग फैक्ट्स शेयर करना चाहें तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन दबाइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और इसी तरह की मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले हफ्ते एक और मुल्क की हैरत अंगेजियों के साथ।